रहीम शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा रहीम, बड़ा करीम और रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों की नज़र एक ऐसा नुस्खा करता हूँ जो कई सैकड़ों बीमारियों का एक ही नुस्खा इलाज में शामिल होता है। और ये एक नुस्खा अगर हम अपनी ज़िंदगी में सिर्फ इसको इस्तेमाल करें, क्योंकि ये नुस्खा नहीं है, एक ऐसी चीज़ है जो कि हमारे रोज़मर्रा के खानों में से अगर इसको भी थोड़ा सा मकाम दे दिया जाए तो ज़िंदगी भर कोई बीमारियां नज़दीक ही नहीं आएंगी। क्योंकि इस नुस्खे का जो काम है वो ये है कि जब खून में हिद्दत नहीं होगी, खून में ताफुन पैदा नहीं होने देगा और आपके जिस्म में फाजल मादे ही पैदा नहीं होंगे। क्यों? एक जिस्म अल्लाह पाक ने इतनी प्यारी एक हकीकत बनाई है कि जिसमें हर एक दफाई निज़ाम अल्लाह पाक ने उसमें रखा है, लेकिन हमारे रोज़मर्रा के खाने पीने के उसूल, रहन सहन और इसके अलावा हमने जो उसूल अपने जो कुदरती है कवानीन, उनकी खिलाफ वर्जियाँ जो शुरू की हैं, उसको इंतहा तक पहुँचाने की वजह से हमें बीमारियों का सामना है। ये वो नुस्खा है कि जिस नुस्खे के इस्तेमाल से आपका खून साफ रहेगा, आपका मैदा सही रहेगा, कब्ज़ 100 बीमारियों की जड़ है। इस नुस्खे से आपकी पुरानी से पुरानी कब्ज़ ख़त्म हो जाएगी और इसके अलावा जिगर में सोजन हो, जिगर में ताफुन हो, जिगर में सफ़रा की मिक़दार हो, उसकी सफ़रा की मिक़दार को ये नुस्खा कम करता है। अगर तिल्ली इंसान के जिस्म में 2 बड़े फ़िल्टर प्लांट अल्लाह पाक ने बनाए हैं। एक तिल्ली जो फाजल खून से मादे जो जहरीले उनको जज़ब करती है, और दूसरे गुर्दे जो पूरे जिस्म के खून को वाश करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वो नुस्खा है कि जो गुर्दों को भी सही रखता है, आपकी तिल्ली की सोजन हो, उस तिल्ली की सोजन को ख़त्म करता है, और उसके अलावा जिगर में किसी किस्म की कोई भी ख़राबी हो, उस जिगर की ख़राबी को भी ख़त्म करता है। और इस नुस्खे में सबसे बड़ी बात यह है कि किसी को भी अगर यरकान हो, पीलिया हो, हेपेटाइटिस हो, तो कुछ अर्सा इस्तेमाल करने से वो भी ख़त्म हो जाता है। ये एक नुस्खा नहीं है, एक छोटा सा चुटकुला है, जिसको चुटकुला नहीं कहेंगे, अक्सर आज़म हम नुस्खा ही कहेंगे, जो कि एक मुख्तसर चीज़ों से इसको तरतीब दिया गया है। और ये नुस्खा जो नुस्खा है तकरीबन 30 से 35 साल से मैं इसको बना रहा हूँ, और ये एक मुख्तसर सा नुस्खा मैं हर मरीज़ को हर बीमारी के साथ देता हूँ। इसका एक अलग ही मकाम है। तो इस नुस्खे में जो सबसे बड़ी खुसूसियत है वो यही है, जैसा कि मैंने बताया, कि जिगर को, तिल्ली को, गुर्दों को और मैदे को, और उसके अलावा जिगर में किसी किस्म की कोई भी ख़राबी हो, उस जिगर की ख़राबी को भी ख़त्म करता है। और इस नुस्खे में सबसे बड़ी बात यह है कि किसी को भी अगर यरकान हो, पीलिया हो, हेपेटाइटिस हो, तो कुछ अर्सा इस्तेमाल करने से वो भी ख़त्म हो जाता है। ये एक नुस्खा नहीं है, एक छोटा सा चुटकुला है, जिसको चुटकुला नहीं कहेंगे, अक्सर आज़म हम नुस्खा ही कहेंगे, जो कि एक मुख्तसर चीज़ों से इसको तरतीब दिया गया है। और ये नुस्खा जो नुस्खा है तकरीबन 30 से 35 साल से मैं इसको बना रहा हूँ, और ये एक मुख्तसर सा नुस्खा मैं हर मरीज़ को हर बीमारी के साथ देता हूँ। इसका एक अलग ही मकाम है। तो इस नुस्खे में जो सबसे बड़ी खुसूसियत है वो यही है, जैसा कि मैंने बताया, कि जिगर को, तिल्ली को, गुर्दों को और मैदे को ये बिल्कुल सेट कर देता है। जब ये चीज़ें इंसान की, क्योंकि असाबी निज़ाम, उज़लाती निज़ाम, गुद्दी निज़ाम, ये आज़ाए रईसा है, और ये आज़ाए रईसा इंसान के पूरे जिस्म की बॉडी को संभालते हैं। इनमें से कोई भी चीज़ अगर ख़राब हो जाए तो वो उस दूसरे अज़ू पर इसका असर पड़ता है। तो प्यारे दोस्तों, इसमें अज्जा दोस्तों को मैं बताता हूँ। इसमें आपने क्या करना है कि 5 तोला सना मक्की के पत्ते लेने हैं, और उन पत्तों को पहले से मामूली सा देसी घी में आपने बिरयान कर लेना है। और उसके बाद 4 तोला आपने सुंड लेनी है, खुश्क शुदा सुंड, 3 तोला नौशादर है, 2 तोला काली मिर्च है। इन सब चीज़ों को आप अच्छी तरह से ग्राइंड करके कपड़ छान कर लें, और कपड़ छान करने के बाद इनको आपस में खूब ग्राइंड करने के बाद 500 मिलीग्राम से 1 ग्राम इसका कैप्सूल है, सुबह शाम। अगर किसी शख्स की तिली बढ़ी हुई है तो ये तिली को अपनी जगह पर कुछ ही दिनों में अपनी जगह पर ले आएगा, और सौदावी मादा जो तिली खारिज करती है उसको ख़त्म कर देता है। फोड़े, फुंसी, चेहरे पर छाइयाँ,
کیونکہ چہرے پر چھائیاں کئی لوگوں کو، جریان کے مریضوں کو، جو جریان کے مریض ہوتے ہیں کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے، عورتوں کو لیکوریا کی شکایت کی وجہ سے ہوتی ہیں، اور جن لوگوں کو قبض ہوتی ہے، قبض 70 بیماریوں کی جڑ ہے، یہ قبض کو پہلی ہی خوراک سے توڑتا ہے، اور کچھ عرصہ اس کو استعمال کرنے سے قبض مستقل طور پر ختم ہو جاتی ہے۔ بڑھے ہوئے پیٹ، کیونکہ سنا مکی اور نوشادر کا یہ باکمال رزلٹ ہے کہ بڑھے ہوئے پیٹ، توند جس کو کہتے ہیں، وہ کتنی ہی بڑی ہوئی ہو کچھ عرصہ کھلانے سے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اس جو نسخے کی جو خاص اہمیت ہے وہ یہ ہے کہ ہفتے میں ایک دفعہ ٹھیک ٹھاک صحت مند مریض اگر اس کو ہفتے میں شروع کرتا ہوں اللہ پاک کے بابرکت نام سے جو بڑا رحیم، بڑا کریم اور رحم کرنے والا ہے۔ پیارے دوستوں کی نظر ایک ایسا نسخہ کرتا ہوں جو کئی سینکڑوں بیماریوں کا ایک ہی نسخہ علاج میں شامل ہوتا ہے، اور یہ ایک نسخہ اگر ہم اپنی زندگی میں صرف اس کو استعمال کریں، کیونکہ یہ نسخہ نہیں ہے، ایک ایسی چیز ہے جو کہ ہمارے روزمرہ کے کھانوں میں سے اگر اس کو بھی تھوڑا سا مقام دے دیا جائے تو زندگی بھر کوئی بیماریاں نزدیک ہی نہیں آئیں گی۔ کیونکہ اس نسخے کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ جب خون میں حدت نہیں ہوگی، خون میں تعفن پیدا نہیں ہونے دے گا، اور آپ کے جسم میں فاضل مادے ہی پیدا نہیں ہوں گے۔ کیوں؟ ایک جسم اللہ پاک نے اتنی پیاری ایک حقیقت بنائی ہے کہ جس میں ہر ایک دفاعی نظام اللہ پاک نے اس میں رکھا ہے، لیکن ہمارے روزمرہ کے کھانے پینے کے اصول، رہن سہن، اور اس کے علاوہ ہم نے جو اصول اپنے جو قدرتی ہے قوانین، ان کی خلاف ورزیاں جو شروع کی ہیں، اس کو انتہا تک پہنچانے کی وجہ سے ہمیں بیماریوں کا سامنا ہے۔ یہ وہ نسخہ ہے کہ جس نسخے کے استعمال سے آپ کا خون صاف رہے گا، آپ کا معدہ صحیح رہے گا۔ قبض 100 بیماریوں کی جڑ ہے۔ اس نسخے سے آپ کی پرانی سے پرانی قبض ختم ہو جائے گی، اور اس کے علاوہ جگر میں سوجن ہو، جگر میں تعفن ہو، جگر میں صفرا کی مقدار ہو، اس کی صفرا کی مقدار کو یہ نسخہ کم کرتا ہے۔ اگر تلی، انسان کے جسم میں 2 بڑے فلٹر پلانٹ اللہ پاک نے بنائے ہیں، ایک تلی جو فاضل خون سے مادے جو زہریلے ان کو جذب کرتی ہے، اور دوسرے گردے جو پورے جسم کے خون کو واش کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ وہ نسخہ ہے کہ جو گردوں کو بھی صحیح رکھتا ہے، آپ کی تلی کی سوجن ہو، اس تلی کی سوجن کو ختم کرتا ہے، اور اس کے علاوہ جگر میں کسی قسم کی کوئی بھی خرابی ہو، اس جگر کی خرابی کو بھی ختم کرتا ہے۔ اور اس نسخے میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کسی کو بھی اگر یرکان ہو، پیلیا ہو، ہیپاٹائٹس ہو، تو کچھ عرصہ استعمال کرنے سے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ یہ ایک نسخہ نہیں ہے، ایک چھوٹا سا چٹکلا ہے، جس کو چٹکلا نہیں کہیں گے، اکثر اعظم ہم نسخہ ہی کہیں گے، جو کہ ایک مختصر چیزوں سے اس کو ترتیب دیا گیا ہے۔ اور یہ نسخہ جو نسخہ ہے تقریباً 30 سے 35 سال سے میں اس کو بنا رہا ہوں، اور یہ ایک مختصر سا نسخہ میں ہر مریض کو ہر بیماری کے ساتھ دیتا ہوں، اس کا ایک الگ ہی مقام ہے۔ تو اس نسخے میں جو سب سے بڑی خصوصیت ہے وہ یہی ہے، جیسا کہ میں نے بتایا کہ جگر کو، تلی کو، گردوں کو اور معدے کو۔ بے اولادی اور ایزوسپرمیا کا واحد ادارہ، مردانہ کمزوری چاہے شوگر کی وجہ سے ہو، ہمیشہ کے لیے ختم۔ جریان، احتلام، لیکوریا، پانی کی تھیلیاں صرف 15 دن میں ختم۔ موٹاپا، ہیپاٹائٹس سی، بواسی، جوڑوں کی دردیں، قد میں کمی، جسمانی کمزوری، چہرے کے دانوں کا 100% گارنٹی سے علاج۔ خاندانی معالج پروفیسر حکیم غلام مسعود صابری، گولڈ میڈلسٹ، جدی پشتی المخدوم دواخانہ، سمنا آباد، فیصل آباد۔ رابطہ 0300 965 5265۔ شادی سے پہلے اور شادی کے بعد ایک دفعہ ضرور رابطہ کریں۔